बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अदाकार इरफान खान कुछ दिन पहले मुंबई में इंतकाल कर गए हैं। आप अंदाज़ा लगाइए ज़िंदगी की बड़ी मरज़ से लड़ने वाला इरफान खान क्या सोचता था। ज़िंदगी की बुखारें, रंगीनियाँ, शौबस, दौलत, इज़्ज़त देखने वाला क्या सोचता था और क्या लिखता था। सब कुछ देखने वाला आदमी, दौलत, इज़्ज़त, जब बिस्तर मरज़ पर गया उसने क्या सोचा और क्या लिखा। आपको ये बता दें, इरफान खान जब लंदन में एक हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज थे तब उन्होंने लिखा था। इस अस्पताल की विंडो से लंदन का मशहूर क्रिकेट ग्राउंड, लॉर्ड क्रिकेट ग्राउंड भी नज़र आता था। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इरफान खान ने अपने ख़त में क्या लिखा था, आइए हम आपको बताते हैं। कभी ऐसा भी होता है तुम्हारी आँख इस झटके से खुलती है जो ज़िंदगी तुम्हें जगाने के लिए देती है। तुम बड़ा बड़ा कर उठ जाते हो। पिछले 15 दिन से मेरी ज़िंदगी एक सस्पेंस सी बनी हुई है। मुझे अंदाज़ा नहीं था खुद मैं अनोखी कहानियों का पीछा करते करते मैं खुद एक अनोखी बीमारी में फंस जाऊंगा। अभी थोड़े दिन पहले ही मुझे अपने न्यूरो एंडोक्राइन कैंसर के बारे में पता चला। मुझे ये भी मालूम हुआ है कि जो मुझे कैंसर है इसके पूरी दुनिया में बहुत कम मरीज़ हैं, इसलिए इस पे रिसर्च भी इतनी ज़्यादा नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी। नतीजा क्या होगा, डॉक्टर के पास दूसरी बीमारी के निस्बत इस बीमारी के मुतल्लिक मालूमात कम है। इलाज कामयाब होगा या नहीं ये भी सब हवा में है और मैं बस दवाओं और तजर्बों का एक खेल का हिस्सा हूँ। ये मेरा खेल नहीं था भाई, मैं तो एक फुल स्पीड बुल ट्रेन में सवार था। मेरे तो अभी कुछ काम थे, कुछ ख्वाब थे जो करना थे, कुछ ख्वाहिश थी, कुछ तमन्ना थी जो अभी पूरी करनी थी। मैं बिल्कुल इनमें लटका हुआ था। अब क्या होता है, कोई पीछे से मेरा अचानक कंधा थपथपाता है। मैं मुड़ के देखता हूँ तो वो टिकट चेकर था। कहने लगा, तुम्हारा स्टॉप आने वाला बाबू। मैं एकदम परेशान हो गया। मैं कहने लगा, नहीं भाई, अभी मेरी मंजिल दूर है। और टिकट चेकर मुझे समझाने लगा, स्टॉप तो बस यही है। हो जाता है, कभी कभी ऐसा भी हो जाता है। उस अचानकपन में फंसे मुझे समझ आ गई हम सब किस तरह समंदर की बेरहम लहरों के ऊपर एक तैरते हुए एक लकड़ी के टुकड़े जितना है। यकीनी की सबसे बड़ी लहर के आगे हम तो बस अपने एक छोटे से वजूद को संभालने में लगे हैं। ना इससे कम ना इससे ज़्यादा। हरा समंदर, गोपी चंदर, मेरी मछली, कितना पानी पानी पानी। इस मुसीबत में फंसने के बाद एक दिन मैं डरा हुआ सहमा अपने बेटे के साथ हॉस्पिटल जा रहा था। अपने बेटे से यूं ही बड़बड़ाते हुए कहा, मुझे अब कुछ नहीं चाहिए, बस इतना ज़रूर मैं इस अज़ाब से इस तरह ना गुज़रूं जैसे अब गुज़र रहा हूं। मुझे अपना सुकून, इत्मीनान वापस चाहिए। ये जो डर, ये जो खौफ जो ये मेरे कंधे पे चढ़ी बैठी हैं, इसे मैं फेंक देना चाहता हूँ। और अब मैं मज़ीद ऐसी ज़िंदगी नहीं जी सकता। और इस बीमारी के बाद मेरी वाहिद ख्वाहिश यही थी। और इसके बाद मेरा ध्यान मेरी तकलीफ़ की तरफ चला गया। मतलब इतने अरसे से मैं बस तकलीफ़ झेल रहा था, बर्दाश्त कर रहा था, दर्द की शिद्दत को एहसास कर रहा था। लेकिन इस पूरी मुद्दत में कोई भी चीज़ इसे ख़त्म नहीं कर पा रही थी। कोई भी हमदर्दी, प्यार भरे बोल, कोई भी हिम्मत नहीं बढ़ा रही थी। उस वक़्त बस इस तरह लगता था पूरी कायनात एक ही रूप में आ गई है। दर्द, खौफनाक दर्द, वो दर्द जो हर चीज़ से बड़ा है। थका हारा जब मैं हस्पताल के अंदर दाखिल हुआ, सामने की तरफ मेरी एक नज़र पड़ी। ये लंदन का हस्पताल था। सामने लॉर्ड क्रिकेट ग्राउंड था। वो लॉर्ड क्रिकेट ग्राउंड जिसे देखना मेरी बचपन की सबसे बड़ी हसरत थी। तकलीफ़ के दौरान
اب وہاں لگا ویون رچرڈ کا مسکراتا ہوا بورڈ، وہ بھی مجھے اپنی طرف کھینچ نہ سکا۔ اس ہاسپٹل میں ایک کوما وارڈ بھی تھا، اس میں وہ مریض جو لمبے عرصے کے لیے ہوش بے ہوش زندگی کی لڑائی لڑ رہے تھے، بلکہ زندگی اور موت کے درمیان لٹکے ہوئے تھے، وہ وہاں رکھے جاتے تھے۔ اوپر، بالکل میری وارڈ والے کمرے کے اوپر، ایک دن میں اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑا تھا، جیسے دھماکہ ہوا ہے۔ گیم آف لائف گیم آف ڈیتھ کے بیچ میں ہے کیا؟ ایک سڑک۔ کرکٹ کو گیم آف لائف بھی کہتے ہیں۔ ایک طرف ایک ہسپتال ہے، دوسری طرف اس کے بالکل سامنے ایک اسٹیڈیم۔ دونوں میں کھیلے جانے کھیلوں میں سے ایک چیز کامن ہے، یقینی۔ نہ لارڈ اسٹیڈیم میں پتہ ہے اگلی گیند پہ کیا ہوگا، نہ ہسپتال میں پتہ ہے اگلی سانس ہوگی یا نہیں۔ کامل بے یقینی، یہ فیلنگ میرے اندر اتر گئی۔ اب مجھے کائنات کی اس کی طاقت کہیں نہ کہیں سمجھ آنا شروع ہو گئی تھی۔ آخر میرا ہی ہسپتال اس کھیل کے میدان کے سامنے کیوں تھا، اور میں نے ہی کیوں اسے اتنی شدت میں محسوس کرنا شروع کیا؟ یہ سب مجھے جڑا ہوا نظر آنے لگا۔ تو یہ جو یقین ہے یہ بے یقینی ہے۔ بے یقینی کے علاوہ اس پوری کائنات میں ایسا کچھ بھی نہیں جسے یقینی کہا جائے۔ اگر یہ سبھی بے یقینی کے بو میں ہیں، میں کیا، میری بے یقینی کیا؟ مجھے تو بس اپنی باقی رہ جانے والی طاقت کو سنبھالنا ہے، اپنے حصے کے کھیل کو اچھے سے کھیلنا ہے۔ بس مجھے ایک لمحے کے بعد سمجھ آ گئی، مجھے حقیقت کو ماننا ہے۔ ادھر بس ایسا ہی ہے، چاہے میرے پاس 2 ماہ بچے ہیں یا 8 ماہ بچے ہیں یا 2 سال، سب کچھ طوفانی لہر میں ہے۔ اس کے بعد تمام ڈر، تمام خوف، تمام خدشے دھندلے ہوتے گئے، اور میرا دماغ ان سب سے خالی ہو گیا۔ ساری عمر کے بعد مجھے اس بات کا اندازہ ہوا، آزادی کا واقعی کوئی مطلب ہے۔ ایسا لگتا تھا جیسے مجھے بڑی کامیابی ملی ہے۔ زندگی کا جادو بھرا ذائقہ مجھے پہلی بار چکھنے کو ملا ہے۔ یہ سب میرے جسم میں ایک ایک کر کے اتر چکا تھا۔ بیماری کے دوران بہت سے لوگوں نے میرے لیے دعائیں کی، جن کو میں جانتا ہوں، جن کو میں نہیں بھی جانتا۔ مجھے لگا ان سب کی دعائیں مل کر ایک ہو گئیں، بڑی سی طاقت بن گئی، جیسے بڑی موج کی لہر کی طاقت ہوتی ہے۔ وہ بس ریڑھ کی ہڈی سے میرے اندر تک اتر گئی، اور میری کھوپڑی کے اندر اس نے جڑیں بنا لی ہیں۔ کبھی ایک چھوٹا سا امید کا پودا، ایک پتا، ایک ننھا سا تنا اگتا رہتا ہے، اور میں اسے دیکھ کر خوش ہوتا رہتا ہوں۔ اتنی دعاؤں کے نتیجے میں اس پہ جو بھی پھول اگتا ہے، جو بھی نئی ٹہنی آتی ہے، جو بھی نیا پتا آتا ہے، وہ مجھے بس خوشگوار خوشی دیتا ہے۔ تو وہ جو لکڑی سا ننھا سا ٹکڑا ہے نا، اسے کیا ضرورت ہے وہ پانی کے بہاؤ کی رخ بدلے؟ اسے یہ بات سمجھ لینی چاہیے، ہم سب قدرت کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہمیں ہلکے پھلکے جھولے دے رہی ہے، نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ۔ تو اس خطرناک کینسر کی گود میں بیٹھ کر عرفان خان نے یہ خط لکھا۔ دوستو، حقیقت نیوز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا۔